Hello everyone and warmly welcome to all of you on today's session. आज का लेक्चर उन तमाम स्टूडेंट्स के लिए इंतहाई अहम है जो किसी ऐसे एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं जिसमें जनरल नॉलेज या करंट अफेयर एज अ कंपलसरी आते हैं और डेफिनेटली तकरीबन हर एग्ज़ाम के अंदर और गवर्नमेंट जॉब के अंदर जो है करंट अफेयर्स और जनरल नॉलेज जो है वो एज अ कंपलसरी आती है। तो हम अपने लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। Every year, World Meteorological Day is observed on 23rd March. हर साल वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल डे 23 मार्च को मनाया जाता है। मेट्रोलॉजी यानी कि वेदर से रिलेटेड है, जो फोरकास्ट करते वेदर फोरकास्ट, जिसमें हम गूगल करते हैं कि जी वेदर फोरकास्ट ऑफ इस्लामाबाद या वेदर फोरकास्ट ऑफ दिल्ली, तो उसमें जो है ना हमारे पास आ जाता है कि जी आज का मौसम कैसा है। तो वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल डे जो है वो 23 मार्च को मनाया जाता है। व्हाट इज़ द थीम ऑफ 64th वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल डे 2024? जो 2024 का वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल डे था, जो कि 64th वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल डे था, यानी कि आज से 64 साल पहले ये दिन शुरू हुआ था और इसको अभी तक मनाया जा रहा है। उसकी थीम क्या थी? उसकी थीम थी एट द फ्रंट लाइन ऑफ क्लाइमेट एक्शन, यानी मौसमियाती तब्दीलियों की लड़ाई में सबसे पहले पहले जो है फ्रंट लाइन पे होंगे हम लोग, यानी मेट्रोलॉजिकल डे के हवाले से कहा जा रहा है कि वो सबसे पहले फ्रंट लाइन पे होंगे। एवरी ईयर पाकिस्तान डे इज़ सेलिब्रेटेड इन पाकिस्तान ऑन 23rd मार्च। हर साल 23 मार्च को पाकिस्तान डे मनाया जाता है पाकिस्तान में, और ये 84th एनिवर्सरी है सिंस लाहौर रेजोल्यूशन। जब से लाहौर रेजोल्यूशन पास हुई थी 23 मार्च 1940 को, तब से लेकर अब तक जो है 84 मरतबा जो है पाकिस्तान डे मनाया जा चुका है, या इसको यानी हम कह सकते हैं कि 84 साल हो चुके हैं अब तक जो है इस डे को। द डे मार्क्स एडॉप्शन ऑफ हिस्टोरिक रेजोल्यूशन ऑन 23rd मार्च 1940। ये दिन पाकिस्तान डे इसलिए मनाया जाता है क्योंकि इस दिन जो है पाकिस्तान की जो तारीखी एक करारदाद थी, जिसको पाकिस्तान रेजोल्यूशन भी कहा जाता है, वो 23 मार्च 1940 को मनाई गई थी, एडॉप्ट की गई थी। और आज़ादी से लेकर 1947 से लेकर अब तक जो है इसको 77 ईयर्स हो चुके हैं। 77 ईयर्स इस लाहौर रेजोल्यूशन को हो चुके हैं जब से पाकिस्तान बना है। द डे 23rd मार्च सेलिब्रेशन बिगन विद 31 गन सैल्यूट इन द फेडरल कैपिटल। 23 मार्च का जो दिन था वो शुरू हुआ 21 तोपों की सलामी के साथ फेडरल कैपिटल में, यानी इस्लामाबाद के अंदर सबसे पहले जो दिन शुरू किया गया, क्या किया गया, 21 तोपों की सलामी, 31 तोपों की सलामी दी गई। और जो सूबों के अंदर 23rd मार्च जो है मनाया गया, उसमें 21 तोपों की सलामी देकर उस दिन का इफ्तिताह किया गया। यानी फेडरल के अंदर 10 दिन ज़्यादा, 10 सैल्यूट ज़्यादा दिए जाते हैं, और 21 जो है तोपों की सलामी दी जाती है प्रोविंशियल कैपिटल में, जब 23 मार्च का दिन जो है शुरू होता है। तो ये एमसीक्यूज में आ सकता है कि जी फेडरल कैपिटल में कितनी तोपों की सलामी दी जाती है जब 23 मार्च का दिन शुरू हो जाता है, और प्रोविंसेस में कितनी जो है ना तोपों की सलामी दी जाती है जब प्रोविंशियल जब 23 मार्च का दिन शुरू होता है। तो ये आपको डिफरेंस जो है थोड़ा सा पता होना चाहिए। Who has been elected new president of Indonesia? Prabowo Subianto। इंडोनेशिया का जो नया प्रेसिडेंट है वो है प्रोबोवो सबांटो। अगर मेरी कोई प्रोनाउंसिएशन जो है वो गलत हो तो माफ़ कीजिएगा, क्योंकि ये जो है इंडोनेशियन नेम है। रिसेंटली वियतनाम्स प्रेसिडेंट रिजाइन आफ्टर 1 year इन ऑफिस। वोवान थोंग। वोवान थोंग जो हालिया में प्रेसिडेंट मुंतखब हुए थे वियतनाम के, उन्होंने अपने ऑफिस से रिज़ाइन कर दिया है 1 साल के बाद। In recent congressional hearing,
who gave the testimony about Pakistan, ڈونلڈ لو. بڑا مشہور قصہ ہے پاکستان بھی ڈونلڈ لو کے بارے میں چل رہی ہے، اور یہ وہی ڈونلڈ لو ہے جس کے بارے میں فارمر پرائم منسٹر عمران خان نے ایک مراسلہ لہرایا تھا اپنی اسپیچ میں، اور کہا تھا کہ یہ جو ہے پاکستان کی انٹرنل سورنٹی کے اندر مداخلت ہے. اور ڈونلڈ لو نے جو ہے نا پاکستان کو یہ کہا ہے، دھمکی دی ہے کہ آپ اس گورنمنٹ کو ڈی تھرون کر دیں. تو امریکہ میں کانگریس مین میں ایک ہیئرنگ ہوئی جس میں ڈونلڈ لو کو جو ہے نا بلا کے اس سے پوچھ گچھ کی گئی کہ جی بتائیں اس کے معاملے کے بارے میں آپ کے کیا خیالات ہیں. ریسنٹلی which country donates $40 million to Palestine through UNRA؟ سعودی عربیہ. حالیہ میں سعودی عربیہ نے $40 ملین جو ہے ڈونیٹ کیے ہیں فلسطین کو. UNRA یہ ایک UN کی ایک ریفیوجیز کی ایجنسی ہے، اس کے ذریعے سعودی عربیہ نے ڈونیٹ کیے ہیں فلسطین کو. ریسنٹلی which country to contribute $3 billion for construction of AUKUS submarine؟ آسٹریلیا نے AUKUS سبمرینز کو بنانے کے لیے $3 ارب جو ہیں وہ ڈونیٹ کیے ہیں کہ اس سبمرین کو بنایا جا سکے. COP کانفرنس آف پارٹیز 28 پریزیڈنٹ ڈاکٹر سلطان الجابر honored with leadership award at CERAWeek by S&P Global 2024 for his contribution in environment. ڈاکٹر سلطان الجابر کو جو ہے کانفرنس آف پارٹیز کے جو پریزیڈنٹ ہیں ان کو S&P گلوبل 2024 کے ویک کی طرف سے ایک ایوارڈ دیا گیا، لیڈرشپ ایوارڈ دیا گیا ان کی انوائرمنٹ کے حوالے سے، جو ان کی کنٹریبیوشن دی اس کے لیے ان کو یہ ایوارڈ دیا گیا. تو لاسٹ جو ہمارے پاس سلائیڈ ہے وہ ہے ویئر واز دا فورتھ شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن SCO سیٹ اپ فورم آرگنائزڈ. کہاں چوتھا شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن کا جو اسٹارٹ اپ فورم تھا وہ کہاں پہ آرگنائز کیا گیا؟ تو وہ آرگنائز کیا گیا نیو دہلی انڈیا میں، انڈیا کے شہر نیو دہلی کے اندر اس کا انعقاد کیا گیا. Who has been appointed first female to lead پاکستان ہاکی فیڈریشن؟ انتہائی اہم ہے کہ وہ کون ہیں جو فرسٹ فیمیل اپوائنٹ کی گئی جو کہ پاکستان ہاکی فیڈریشن کو لیڈ کریں گی. تو یہ PPP کی MNA ہیں شہلا رضا، ان کو جو ہے ہاکی فیڈریشن کا چیئرمین بنا دیا گیا ہے. نیم دا ایئر چیف مارشل who has recently been granted 1 year extension. ابھی جو اس ایئر چیف مارشل کا جو ہے نام کیا ہے جس کو 1 سال کی مدت میں توسیع دی گئی؟ ظہیر احمد بابر صاحب جو کہ پاکستان کے ایئر چیف مارشل تھے، ان کو مزید 1 سال کی، یعنی ان کی سروس میں مزید 1 سال کی ایکسٹینشن دی گئی ہے. وہ ریٹائر ہو رہے تھے تو ان کو مزید 1 سال کی ایکسٹینشن دی گئی ہے. US اینڈ جاپان اسپانسرڈ یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کاؤنسل ریزولوشن. امریکہ اور جاپان نے اسپانسرڈ کیا ہے ایک ریزولوشن کو جس میں اس نے مطالبہ کیا ہے ملکوں کو کہ وہ اسپیس کے اندر جو ہے نیوکلیئر ویپنس ڈیولپ نہیں کریں گے. تو یہ تھے جی آج کے کرنٹ افیئرس. آئی ہوپ آپ لوگوں کو جو ہے اس کو ریگولر دیکھ رہے ہوں گے اور نوٹس بنا رہے ہوں گے. تو اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا اور اپنے سننے کا خیال رکھیں. اللہ حافظ.